خيركم من تعلم القرآن وعلمه। तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। हमजा खड़ा ज़बर आ, वाव वाव खड़ा ज़बर वा, आवा हमजा खड़ा ज़बर आ, वाव खड़ा ज़बर वा, आवा आवा क़ाफ़ वाव ज़बर क़ौ, लाम दो ज़बर लन, क़ौलन क़ौलन क़ाफ़ वाव ज़बर क़ौ, मीम दो ज़बर मन, क़ौमन क़ौमन मीम या ज़ेर मी, क़ाफ़ अलिफ ज़बर क़ा, मीक़ा ता दो ज़बर तन, मीक़ातन मीक़ातन मीम पेशमो, नून या ज़ेर नी, मुनी रा दो ज़बर रन, मुनीरन मुनीरन शीन या ज़बर शै, हमज़ा दो ज़ेर इन, शैइन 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 आवा क़ौलन क़ौलन क़ौमन क़ौमन मीक़ातन मीक़ातन मुनीरन मुनीरन शैइन शैइन शीन या ज़बर शै, हमज़ा दो ज़बर अन, शैअन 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 हा खड़ा ज़बर हा, रा वाव पेश रू, हारू नून ज़बर ना, हारूना हारूना सीन पेश सु, लाम या ज़बर लै,
سلي ميم کڑا زبر ما سليما سليما نون زبرنا سليمان سليمان شين پیش شو ها واو پیش هو شو شو دال دو پیش دن شهود شهود قاف پیش قو عين واو پیش عو قعو قعو دال دو پیش دن قعود قعود واو زبر وا دال واو پیش دو وادو وادو دال دو پیش دن وادود وادود شيئا شيئا هارون هارون سليمان سليمان شهود شهود قعود قعود ودود ودود آوى قولا قولا قوما قوما ميقاتا ميقاتا منيرا منيرا شيء شيء شيئا شيئا هارون هارون سليمان سليمان شهود شهود قعود قعود ودود ودود